नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में लाइफ स्टॉक का बहुत पोटेंशियल है और हमारे एक मवेशी पाल भाई बड़े पैमाने पर जानवर पालते हैं, जिनमें बड़े जानवर और बकरियां, भेड़ें शामिल हैं। इंटरनेशनली ये चीज़ प्रूव हो चुकी है। आप जिस इलाके में रहते हैं वहाँ जो नस्लें अल्लाह ताला की तरफ से मौजूद हैं, आप उनके ऊपर काम करें। आप फ्रीजियन गाय है उस जगह पे ज़्यादा अच्छी रहेगी जहाँ टेम्परेचर लो होगा। आप वहाँ की जो बकरी आपके पास मौजूद है उससे इसका क्रॉस करवा लें। 50% ब्लड उधर से आ जाए, 50% इसका अपना होगा। आहिस्ता आहिस्ता आप उसका ब्लड जो है ना उसके लाइन को मजबूत करते जाएं। वो फिर 62% आ जाएगा, फिर 75% आ जाएगा, फिर वो रिवर्स होगा या आगे जाके 100% हो जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, AWC एग्री के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में लाइफ स्टॉक का बहुत पोटेंशियल है और हमारे काश्तकार भाई, मवेशी पाल भाई बड़े पैमाने पर जानवर पालते हैं, जिनमें बड़े जानवर और बकरियां, भेड़ें शामिल हैं। तो इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं साबिक डायरेक्टर लाइफ स्टॉक चोलिस्तान और मौजूदा मोहम्मद नवाज शरीफ ज़रई यूनिवर्सिटी के सब कैंपस जलालपुर के सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर अली रज़ा अब्बासी साहब। तो आइए हम उनसे बात करते हैं कि हमारे ऐसे मवेशी वाले भाई जो बकरियों का कारोबार करना चाहते हैं, जो बकरियां पालना चाहते हैं, वो किस ब्रीड को इख्तियार करें, कौन सी नस्ल पालें जो उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। जी बहुत शुक्रिया। तो डॉक्टर साहब हमें बताइए कि हमारे यहाँ लोगों को बड़ा शौक़ है कि वो जानवर पालें, जिनमें ख़ास तौर पर बकरियां हैं, वो भी बड़े शौक़ से पाली जाती हैं क्योंकि ये दूध के हवाले से भी बड़ी अहम है और ख़ासकर जो हमारे त्यौहार हैं जैसे ईद उल अज़हा है और बहुत सारे मामलात हैं जहाँ इनका गोश्त वगैरह इस्तेमाल होता है और लोग कारोबार के हवाले से इस पेशे को अपना रहे हैं। तो हमें ये बताएं कि हमारे जो काश्तकार भाई हैं, मवेशी वाले भाई हैं, इस जाने में आना चाहते हैं, वो कौन सी ब्रीड का इंतखाब करें जो उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद हो। जी, इसमें इंटरनेशनली ये चीज़ प्रूव हो चुकी है कि आप जिस इलाके में रहते हैं वहाँ जो नस्लें अल्लाह ताला की तरफ से मौजूद हैं, आप उनके ऊपर काम करें। उसमें ये होता है कि उसके मौसमी असरात से वो उनका जिस्म है, जो उनका जिस्म है उससे बिल्कुल मिल के चलता है। उसको सर्दी या गर्मी या उसका टेम्परेचर, जैसे आप फ्रीजियन गाय है तो वो उस जगह पे ज़्यादा अच्छी रहेगी जहाँ टेम्परेचर लो होगा। इसी तरह बकरियाँ भी हैं, जो अगर आप पहाड़ी इलाके में जाएँ तो वो आपको बड़े बालों वाली जत्तल बकरियाँ जो है ना वो आपको नज़र आएंगी। इसी तरह आप जब ये मैदानी इलाकों में आएंगे तो आपको ऐसी बकरियाँ नज़र आएंगी जिनके कद काठ बड़े होंगे और उनके ऊपर बाल इतने ज़्यादा नहीं होंगे। इसी तरह भेड़ों का भी यही है कि आप देखेंगे जिस इलाके की भेड़ होगी उसी तरह की उसकी शक्ल होगी, उसी तरह उसका उसी इलाके में उसकी बढ़ोतरी होगी। पहला पैगाम तो ये है कि जो लोग जिस इलाके में रहते हैं उस मौसमी असरात के लिहाज से वहीं के जानवर रखें। लेकिन अगर कोई बंदा चाहता है कि मैं अपनी नस्ल का कद काठ या उसकी शक्ल उस तरह की बना लूँ जिस तरह की उसे पसंद है, मिसाल के तौर पे हमारे पाकिस्तान में या पंजाब में या जनूबी पंजाब में एक अहम नस्ल चल रही है मक्खी चीनी के, जैसे कि आप ये पीछे देख रहे हैं। तो वो इसमें यह है कि आप वहाँ की जो बकरी आपके पास मौजूद है उससे इसका क्रॉस करवा लें। उससे ये होता है कि 50% ब्लड उधर से आ जाए, 50% इसका अपना होगा। उससे ये होगा आहिस्ता आहिस्ता आप उसका ब्लड जो है ना उसके लाइन को मजबूत करते जाएं। पहले वो फिर 62% आ जाएगा, फिर 75% आ जाएगा, फिर वो रिवर्स होगा या आगे जाके 100% हो जाएगा। अगर आप यकदम किसी और जगह के जानवर ला के नई जगह पे रखेंगे तो फिर वो उसके जो मौसमी असरात हैं, वहाँ की जो आबो हवा है, वहाँ की जो बीमारियाँ हैं, उसको वो नस्ल सस्टेन नहीं कर सकती। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने फरमाया कि जिस इलाके के लोग रहते हैं उसी इलाके की ब्रीड पालें तो ज़्यादा फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा इसके कैनवस को बढ़ा लें कि जैसे हमारा जनूबी पंजाब का इलाका है, जैसे बहावलपुर है, मुल्तान है, साहिवाल है, पाकपतन है, चिश्तियाँ, तो इस इलाके में जो थोड़े फासले पर हैं, इनके नस्लें एक दूसरे इलाकों में चेंज की जा सकती हैं? जी बिल्कुल की जा सकती हैं। जैसे आपने देखा कि पहले हमारे पास ये जो लायलपुरी बकरी आई थी, जिसको हम बीतल कहते हैं अपनी ज़बान में, टेक्निकल ज़बान में, वो लोग उसको होटल भी कहते हैं, उसको देसी भी कहते हैं, फिरोज़ी भी कहते हैं। ये जानवर आया कहाँ से था? फैसलाबाद से, इसलिए इसको फैसलाबादी भी लोग कहते हैं। हैदराजका के जो लोग हैं वो जो माइग्रेट करके आए वो, और जो फैसलाबाद के लोग हैं उनकी क्योंकि रिश्तेदारी है,
انہوں نے آ کے یہ چیزیں اپنے پاس ہیڈراج کا یزمان کی تحصیل میں رکھے. اس کے بعد یہ پراپیگیٹ کرتے ہوئے پورے یزمان میں آئے, وہاں سے احمد پور کیونکہ متصل تحصیل ہے وہاں آئے, پھر خیر پور ٹامے والی میں. اب یوں لوگوں کو یہ پتہ ہے کہ چشتیاں میں جو جانور ہیں بکریوں کے وہ سب سے اچھے مکھی چینے کے وہاں سے ملتے ہیں. تو لیکن آپ دیکھیں, آپ سامنے جلال پور میں بھی ہم یہ لے کے آئے ہوئے ہیں, اور پورے جیسے آپ نے بات کی کہ ساؤتھ پنجاب میں تقریباً آپ جائیں گے جہاں بھی, بلکہ سینٹر پنجاب کے کچھ علاقے بھی, فیصل آباد اور چاہیوال بھی, وہاں آپ جا کے دیکھیں تو آپ کو یہ جو مکھی چینیاں بکری یہ بھی نظر آئے گی, اور وہ بیتل بکری وہ بھی نظر آئے گی. ڈاکٹر صاحب, ہمارے یہاں لوگ جب کوئی کاروبار کرتے ہیں تو شوق میں پھر جو ان کے سامنے آتا ہے وہ کر لیتے ہیں کام, لیکن جب ان کے ایفیکٹس ان کے سامنے آتے ہیں تو پھر ان کو بعض اوقات خسارہ بھی ہو جاتا ہے. کو تھوڑا سا اس حوالے سے فرمائیں کہ ہمارے جو کاشتکار بھائی یا مویشی پال بھائی ادھر آنا چاہتے ہیں بکریاں پالنے کے لیے, تو ان کے لیے یہ کاروبار ہے کیسا بطور فیٹنگ, گوشت کے لیے بھی اور دودھ کے لیے بھی؟ دیکھیں دونوں جو دودھ اور گوشت کا کاروبار ہے اس کے اپنے اپنے ڈائنامکس ہیں, کاروبار ہے قسم کا. دوسری بات جو ہے نا, جو ہوتا ہے نا جی جو بھی آپ کاروبار کریں گے اس میں پہلے گھاٹا ہے, پھر آپ منافع کی بات کریں. جو بندہ اس بات سے ڈر جائے کہ میں فلاں کام نہیں کروں گا تو گھاٹا پڑ جائے گا, وہ یہ کام کر نہیں سکتا. یہ بڑا آپ کو جو ہے نا صبر آزما کام ہے بکری کا پالنا جو ہے. یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ نبیوں کا کام ہے اور نبی بڑے صبر والے ہوتے تھے. لیکن یہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ بکریاں پالنے والا کبھی بھی آپ کو غریب یا مایوس یا ایسا نہیں نظر آئے گا کہ مجھے گھاٹا پڑ گیا. اس میں آتی ہیں چیزیں, لیکن ہماری غلطیوں کی وجہ, مثال کے طور پہ آپ جانوروں کو ویکسین نہیں کروائیں گے تو آپ کے جانوروں کو بیماریوں کا خطرہ رہے گا. آپ جانوروں ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا اس حوالے سے فرمائیں بریفلی کہ ایک بکری کے لیے کتنی جگہ ہونی چاہیے, اور اس کا جو چارہ ہے وہ کون سا چارہ زیادہ تر یہ شوق سے کھاتی بھی ہیں اور وہ ان کے لیے زیادہ فائدہ مند بھی رہتا ہے؟ یہ 1.5 بائی 3.5 فٹ جگہ جو ہے نا ایک بکری کے لیے کافی ہے, بڑی بکری کے لیے. اور چارہ جو ہے وہ جنتر بڑے شوق سے کھاتے ہیں یہ جانور. اس کے علاوہ سوکھا چارہ آپ کو دے دیں, لیکن سب سے زیادہ جو ان کو پروٹین اور یہ چیزیں ملتی ہیں وہ آپ اس کو لوسن کھلائیں تو یہ بہت اچھا اس کے اوپر پل جاتی ہیں. میں نے ویسے دیکھا ہے کہ جب جو لوگ جنتر کھلاتے ہیں اپنے جانوروں کو وہ بھی خوشحال ہی رہتے ہیں, کیونکہ جنتر کے اگاؤ میں اور اس کے جو ہے نا کٹاؤ میں اور ساری چیزیں وہ بڑا سستا پڑتا ہے. اکنامیکل ہے کہ آپ اس کو جنتر کے اوپر پال لیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانوروں کے حوالے سے بڑی ایکسپرٹیز ہے, تو یہ بتائیں کہ یہ بکریوں میں خاص کر کون سی بیماری جو ہے عام طور پر ہو جاتی ہے, اور اس کی جو دیکھ بھال کے لیے اس کی ان سے بچانے کے لیے, محفوظ رکھنے کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے؟ بکریوں میں سر سردیوں میں جو بیماری ہے وہ نمونیا کی ہے, اس کی بھی ویکسین موجود ہے. جب یہ سب چارہ آپ کا نیا اگ رہا ہوتا ہے اس کے لیے انٹیروٹاکسیمی ہے, اس کی بھی ویکسین موجود ہے. اس کے علاوہ PPR ایک بیماری ہے, کاٹا جسے کہتے ہیں, اس نے بڑے نقصان کیے ہمارے, لیکن اس کی بھی ویکسین موجود ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بکریوں کی جتنی بیماریاں ہیں ہمارے پاس ہیں ان سب کا تدارک ویکسین کی صورت میں موجود ہے, علاج پر کے لیے بھی موجود ہے. آپ سب سے بہتر یہ ہے کہ اپنے جانوروں کو ٹائم سے نہ طفیلی کیڑوں کی دوائی پلائیں, اور پھر ان کو شیڈول کے مطابق پورے سال کا جیسے شیڈول ہے اس کو ویکسین کرتے رہیں. آپ ویکسین کریں گے تو انشاءاللہ کہ جانوروں کو بیماری نہیں آئے گی. وہ تھوڑا سا یہ فرما دیں کہ کتنے عرصے بعد کون سی بیماری کی جو ویکسین کروا لینی چاہیے؟ یہ ہر بیماری کا اپنا ایک شیڈول ہے, یعنی آپ سال میں ایک دفعہ 15 دن کے وقفے سے تمام ویکسین لگوا سکتے ہیں. یعنی آپ انٹیروٹاکسین میں ایک ویکسین لگوائی ہے تو آپ کی بوسٹر ڈوز اس کو لگوا لیں, اس کے بعد اس کی نمونیا کی ویکسین لگوا لیں, پھر اس کی بوسٹر ڈوز لگوا لیں. اسی طرح آپ PPR کی ویکسین لگوا لیں, پھر اس کی بوسٹر ڈوز, یعنی یہ سارا سال ایک چلتا رہتا ہے سلسلہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. جی ویلکم. ناظرین, آپ نے ڈاکٹر علی رضا عباسی صاحب کی باتیں سنی. ہمارے ایسے مویشی پال بھائی جو بکریاں پالنے چاہتے ہیں تو بکریوں کی بریڈ کی سلیکشن کے حوالے سے, ان کی خوراک کے حوالے سے, ان کی بیماریوں پر قابو پانے کے حوالے سے اور ان کی دیکھ بھال کے حوالے سے انہوں نے بہت ہی تفصیل سے بات کی. اور اگر ہمارے مویشی پال بھائی ان باتوں پر عمل کرتے ہیں تو ان کے لیے جو بکری پالنے کا کاروبار ہے یہ بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہو سکتا ہے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.